अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री आर चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की दास्तान। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। यह आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है अली इदरीस, अरसलान, अली बिन सुफियान, हरमन निजात जर्मन, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी, कयास बल्बीस। मुख्तलिफ खेल तमाशों की सूरत में आई, जिनमें शोबदाबाजी और खेलों की सूरत में जुआबाजी शामिल थी। ये लोग खेमे और शामियाने तान कर तमाशा दिखाते थे, जिसमें कुछ भी काबिले एतराज नहीं था। मगर शामियानों के अंदर खुफिया खेमे थे, जहां अकेले अकेले नौजवान को इशारे से बुलाया जाता था। उनसे पैसे लेकर कपड़ों पर बनी हुई दस्ती तस्वीरें दिखाई जाती थी। यह उरिया और बेहद फाहिश तस्वीरें थी, जो मुसव्विरों ने बड़ी मेहनत से बनाई थी। तस्वीरें दिखाने का काम लड़कियां करती थी, जिनकी मुस्कुराहट और अंदाज में दावत गुनाह होती थी। वही नौजवानों को थोड़ी थोड़ी हशीश पिलाई जाती थी। यह शर्मनाक और खतरनाक सिलसिला जमीन के ऊपर चल रहा था, मगर इसे पकड़ कोई नहीं सकता था। वजह यह थी कि जो कोई ये तस्वीरें देखकर यह हशीश का जायका चख कराता था, वो अपने गुनाह को छुपाए रखता था। इस गुनाह में लज्जत ऐसी थी कि जाने वाले बार बार जाते थे। वो इसलिए भी बाहर किसी से जिक्र नहीं करते थे कि हुकूमत तक बात पहुंच गई तो उन्हें इस नशा और लज्जत से महरूम कर दिया जाएगा। इस लज्जत परस्ती का शिकार नौजवान और फौजी हो रहे थे। उनके लिए दरपर्दा कुब्बा खाने भी खोल दिए गए थे। किरदार कुशी की ये मुहिम किस कदर कामयाब थी, इसका जवाब कुर्क के किले में सलेबियों के इंटेलिजेंस और नफ्सियाती जंग का माहिर जर्मन निजाद हरमन अपने हुक्मरानों को इन अल्फाज में बता रहा था। स्पेन के मुसव्विरों ने ये जो तस्वीरें बनाई है, ये लोहे के बने हुए मर्दों को भी मिट्टी के बुत बना देती है। उसने एक मर्द और एक औरत की एक फाहिश तस्वीर हाजरीन को दिखाई। ये बड़े साइज की तस्वीर थी, जो बरस से दिलकश रंगों में बनाई गई थी। सलेबी हुक्मरानों ने तस्वीर देखकर एक दूसरे के साथ नंगे मजाक शुरू कर दिए। हरमन ने कहा, मैंने ऐसी बेशुमार तस्वीरें बनवाकर मिस्र के बड़े बड़े शहरों में उनके खुफिया नुमाइश का इंतजाम कर दिया है। वहां से हमारी कामयाबी की इत्तलाएं आ रही हैं। मैंने काहिरा के नौजवान नस्ल में हैवानी जज्बा भड़का दिया है। यह ऐसा ताकतवर जज्बा है जो मुस्तहल हो जाए तो तमाम इंसानी जज्बों को, जिनमें कौमी जज्बा खास तौर पर शामिल है, तबाह व बर्बाद कर देता है। इन तस्वीरों ने मिस्र में मुक़ीम मुसलमान फौजों को ज़हनी और अखलाकी लिहाज से बेकार करना शुरू कर दिया है। इन तस्वीरों की लज्जत नशा भी मांगती है। इसका इंतज़ाम भी कर दिया है। मेरे तखरीबकारों और जासूसों के गिरोह ने सहराई लड़कियों की पूरी फौज काहिरा और दूसरे कस्बों में दाखिल कर दी है। ये लड़कियां दीमक की तरह सलाहुद्दीन अय्यूबी की कौम और फौज को खा रही है। वो वजूहात कुछ और थी जब मेरी मुहिम काहिरा में पकड़ी गई थी। अब मैंने कुछ और तरीक़े आजमाए हैं जो कामयाब हो रहे हैं। अब वहाँ के मुसलमान खुद मेरे मुहिम की हिफाजत करेंगे और इसे तक़वियत देंगे। वो इस ज़हनी अय्याशी के अक़ादी हो गए हैं। थोड़े ही अरसे बाद मैं उनके जहनों में उनकी अपनी कौम और अपने ही मुल्क के खिलाफ जहर भरना शुरू कर दूंगा। सलाहुद्दीन अय्यूबी बहुत होशियार आदमी है। उन हाजिरीनों में से किसी ने कहा, वो जो ही मिस्र पहुंचा तुम्हारी इस मुहिम को बड़े चर से उखाड़ देगा, टिकने नहीं देगा। हरमन ने कहा, अगर वो मिस्र पहुंचा तो? इस सवाल का जवाब आप ही दे सकते हैं कि आप उसका मुहासरा कामयाब होने देंगे या नहीं। बेशक उसने रिमांड की फौज को किले से बाहर घेरे में ले रखा है और किला उसके मुहासरे में है, लेकिन ये घेरा और ये मुहासरा उसी के लिए नुकसान का बाअस बन सकता है। आप यहाँ फैसला किन जंग न लड़े, अय्यूबी को मुहासरा लिए रखने दें ताकि वो यही पाबंद रहे और मिस्र न जा सके। सूडान में हमारे कमांडरों ने तक़ीउद्दीन की फौज को निहायत कामयाबी से बिखेर दिया है। वो अब न लड़ सकता है न वहाँ से निकल सकता है। मिस्र की मंडियों का और वहाँ की खेतियों का गल्ला मैंने गायब कर दिया है। आपकी दी हुई दौलत आपको पूरा सिला दे रही है। अय्यूबी का एक वफादार हाकिम अरसलान दरअसल आपका वफादार है।
وہ ہمارے ساتھ پورا تعاون کر رہا ہے. اس کے کچھ اور ساتھی بھی ہمارے ساتھ ہیں. فلپ آگسٹس نے پوچھا ارسلان کو کتنا معاوضہ دیا جا رہا ہے؟ جتنا ایک مسلمان حاکم کا دماغ خراب کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے. ہرمن نے جواب دیا عورت اور شراب، دولت اور حکومت کا نشہ کسی بھی مسلمان کا ایمان خرید سکتا ہے. وہ میں نے خرید لیا ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ اب صلاح الدین ایوبی مصر جائے گا تو اسے وہاں کی دنیا بدلی ہوئی نظر آئے گی. وہ جس نوجوان نسل کی بات فخر سے کیا کرتا ہے وہ مسلمان ہوتے ہوئے اسلام کے لیے بیکار ہوگی. اس کی سوچیں اور اس کا کردار ہمارے ہاتھ میں ہوگا. یہ نسل جنسی جذبے کی ماری ہوئی ہوگی. یہی حال اس فوج کا ہوگا جسے وہ مصر میں چھوڑ آیا ہے. اس فوج میں میرے تخریب کاروں نے اتنی زیادہ بے اطمینانی پھیلا دی ہے کہ وہ بغاوت سے بھی غریض نہیں کریں گے. میں آج یہ دعویٰ و شقوق سے کر سکتا ہوں کہ آپ سے پہلے میں اپنا محاذ ختم کر چکا ہوں گا. دشمن کے کردار اور اخلاق کو تباہ کر دینے سے فوجوں کے حملوں کی ضرورت باقی نہیں رہتی. ہرمن کی اس حوصلہ افزا رپورٹ پر صلیبی حکمران بہت خوش ہوئے. فلپ آگسٹس نے وہی عزم دہرایا جس کا اس نے کئی بار اظہار کر چکا تھا. اس نے کہا ہماری لڑائی صلاح الدین ایوبی سے نہیں اسلام سے ہے. ایوبی بھی مر جائے گا، ہم بھی مر جائیں گے، لیکن ہمارا جذبہ اور عزم زندہ رہنا چاہیے تاکہ اسلام بھی مر جائے اور دنیا پر صلیب کی حکمرانی ہو. اس کے لیے ضروری تھا کہ ایسا محاذ کھولا جائے جہاں سے مسلمانوں کے نظریات اور کردار پر حملہ کیا جائے. میں ہرمن کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ اس نے محاذ پر نہ صرف کھول دیا ہے، اپنا کھیل کھیل رہا ہے، بلکہ حملہ کر کے ایک حد تک کامیابی بھی حاصل کر لی ہے. سلیم علی ادریس کے بھی دو بیٹے جوان تھے. ایک کی عمر 17 سال اور دوسرے کی 21 سال تھی. کہا نہیں جا سکتا کہ وہ بھی لذت پرستی کے اس طوفان کی لپیٹ میں آ گئے تھے یا نہیں جو صلیبی تخریب کار قاہرہ میں لائے تھے. البتہ یہ ثبوت بعد میں ملا کہ بڑے بیٹے کی درپردہ تعلقات ایک جوان اور خوبصورت لڑکی کے ساتھ تھے. یہ لڑکی اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتی تھی اور بے پرواہ رہتی تھی. کسی بڑے خاندان کی لڑکی تھی. ان کی ملاقاتیں خفیہ ہوتی تھی. جس روز ارسلان نے علی ادریس سے کہا تھا کہ تمہارے دو بیٹے جوان ہیں، اس سے اگلے روز اس لڑکی نے علی ادریس کے بڑے بیٹے سے کہا ایک نوجوان اسے بہت پریشان کرتا ہے. وہ جدھر جاتی ہے اس کا پیچھا کرتا ہے اور اسے اغوا کی دھمکیاں بھی دیتا ہے. اس کے بڑے بیٹے نے لڑکی سے پوچھا کہ نوجوان کون ہے تو لڑکی نے نہ بتایا. بات گول کر گئی، کہنے لگی کہ اس نے زیادہ پریشان کیا تو اسے بتا دے گی. بعد کے انکشافات سے پتہ چلا کہ اسے کوئی نوجوان پریشان نہیں کرتا تھا، بلکہ وہ خود نوجوان کو پریشان اور خراب کرتی پھر رہی تھی. اس نے جس شام بڑے بیٹے سے یہ شکایت کی، اس سے اگلے ہی روز اس نے علی ادریس کے چھوٹے بیٹے کو، جس کی عمر 17 سال تھی، اپنے جال میں پھانس لیا اور ایسے والہانہ اور بے تابانہ محبت کا اظہار زبانی اور عملی طور پر کیا کہ لڑکا اپنا آپ اس کے حوالے کر بیٹھا. وہ درپردہ ملاقاتوں کے بعد اس نے اسے بھی بتایا کہ ایک نوجوان اسے بہت پریشان کرتا ہے اور اسے اغوا کی دھمکیاں دیتا ہے. لڑکے کا خون جوش میں آ گیا. اس نے پوچھا وہ کون ہے تو لڑکی نے کہا کہ اگر اس نے زیادہ پریشان کیا تو بتاؤں گی. اسی شام وہ اس لڑکے کے بڑے بھائی سے ملی اور اسے کہا کہ وہ نوجوان مجھے زیادہ پریشان کرنے لگا ہے. وہ تمہارے متعلق کہتا ہے کہ اسے میں ایسے طریقے سے قتل کروں گا کہ کسی کو پتہ ہی نہیں چل سکے گا. کہ لڑکی نے کہا تم خنجر اپنے پاس رکھا کرو. دوسری شام کی ملاقات میں اس نے چھوٹے بھائی کو اسی طرح مشتعل کیا اور اسے کہا کہ وہ خنجر اپنے پاس رکھا کرے. چنانچہ دونوں بھائی اس حقیقت سے بے خبر کہ وہ ایک ہی لڑکی کے جال میں پھنسے ہوئے ہیں، خنجر اپنے پاس رکھنے لگے. لڑکی دونوں سے الگ الگ ملتی رہی. صرف 5 دنوں میں لڑکی نے دونوں بھائیوں کو پہلے حیوان پھر درندہ بنا دیا. اس شام اس نے بڑے بھائی کو شہر سے ذرا باہر ایک اندھیری جگہ ملنے کو کہا. چھوٹے بھائی کو بھی اس نے وہی وقت اور وہی جگہ بتائی اور دونوں سے یہ بھی کہا کہ وہ نوجوان جو مجھے پریشان کیا کرتا ہے آج کہہ گیا ہے کہ شام کو جہاں بھی جاؤ گی مجھے وہاں پاؤ گی. میں تمہارے چاہنے والوں کو تمہارے سامنے قتل کر دوں گا. لڑکی نے کہا
मैंने उसे कहा है कि अगर तुम इतने दलेर हो तो शाम को उस जगह आ जाना। अगर तुमने उसे कत्ल कर दिया तो मैं तुम्हारी हो जाऊंगी। ये दोनों भाई खुरेज मुआरका लड़ने के लिए तैयार हो गए। शाम को बड़ा भाई खंजर लिए उसी जगह पर चला गया जो उसे उस लड़की ने बताया था। उसने ऐसी उस्तादी का मुजाहरा किया कि जगह अंधेरी थी, उसका इंतखाब किया था और ये भी ख्याल रखा था कि जगह सुनसान हो, दोनों भाई इकट्ठे ना पहुंच सके, पहले ही इकट्ठे होकर एक दूसरे को पहचान न ले। वो वहां पहुंची तो बड़े भाई को वहां मौजूद पाया। उसे बताया कि वो नौजवान मेरे पीछे आ रहा है। बड़े भाई ने खंजर निकाल लिया। फौरन ही बाद छोटा भाई आ गया। लड़की ने बड़े भाई से कहा कि वो आ गया है, लेकिन मैं नहीं चाहती कि खून खराबा हो। मैं उसे कहती हूँ कि वो चला जाए।